अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नए टॉपिक ज़मून सर दे लिस्ट काउंट ऑफ वर्नियर कैलिपर द दिन मखी प्रीवियस दो वीडियोगाने के मुंगा यो वीडियो के मुंगा द लिस्ट काउंट डिफिनीशन कड़े हो और दागी द दो स्केल पे बारे के मुंगा खबर कड़े हो ब्या बबले वीडियो के मुंगा द वर्नियर कैलिपर द मुख्तलिफ पार्ट्स खबर कड़े हो चे अपर ज़्यादा सर पारे लोअर ज़्यादा सर पारे रिटेनर द सर पारे और प्रोब द सर पारे नन जमुंग सर दे लिस्ट काउंट ऑफ वर्नियर कैलिपर चमुंग बा द वर्नियर कैलिपर लिस्ट काउंट संग फाइंड का द दिन नमक के मुंगा द वर्नियर कैलिपर द लिस्ट काउंट डिफिनीशन मुंग दस कड़े उची द मिनिमम वैल्यू दैट कैन बी मेजर बाय एनी डिवाइस इज कॉल्ड लिस्ट काउंट मुंग दा खबर कड़े वाची द मुंग सरा यो डिवाइस तो वड़ूना वड़ू के मेजरमेंट सुमरा कवले शिदी तो मुंग वेले लिस्ट काउंट उस जमुंग सर दे लिस्ट काउंट ऑफ वर्नियर कैलिपर चमुंग बा द वर्नियर कैलिपर लिस्ट काउंट पक्का तरीक़ा बानी फाइंड कवले शो तमाम नड़म्बे तरीक़ा खुदाई ची मुंग चलू को पदी लिस्ट काउंट पानी पदी से बानी ऑलरेडी लिखे छेदे जमुंग सरा या पदी वर्नियर कैलिपर बानी ऑलरेडी पदी से बानी लिखे छेदी डिवाइस या दी इंस्ट्रूमेंट जमुंग सर दुमरे लिस्ट काउंट है अलबत्ता कदा सी लिखे लेने मुंग चल कवले शो मुंग दी लिस्ट काउंट मैथमेटिकल मालूम होले शो नोड़म दो मेथड्स यो जमुंग सरदा मेथड्स दे ओपल जमुंग सरदा नो मने सर लिस्ट काउंट इज इक्वल टू 1 मेन स्केल रीडिंग माइनस 1 वर्नियर स्केल डिवीजन ठीक शो 1 मेन स्केल रीडिंग चे मतलब जमुंग सरा प मेन स्केल बानी दे तमामुना उड़ी के मेजरमेंट सुमरा दे ओबल जमुंग सरा प वर्नियर स्केल बानी दे तमामुना उड़ी के डिवीजन सुमरा दे दीवाणु द माइनस ने कम आंसर राजी के ना मुंग बागी द सो लिस्ट काउंट ऑफ वर्नियर कैलिपर नो अमूमन जमुंग सरा द मेन स्केल ची कम रीडिंग जी या तमाम उड़ी के कम मेजरमेंट ची के ना बराबरी द 1 मिलीमीटर और द वर्नियर स्केल कम डिवीजन ची बराबरी द 0.9 मिलीमीटर तदी नमक की दीवाणु डिवीजन्स पर बारे की मुंगा प मखकनी वीडियो के खबर कड़ेवा और पूरा पर डिटेल बाने मुंग वीडियो कड़ेवा ओके चाहता मसले आगे वीडियो उगोरे भी बदल दे के मसला बता नहीं नो पर मेन स्केल मानी तमाम उड़ी के डिवीजन दुम रही वर्नियर स्केल मानी दुम रही नो 1 मिलीमीटर माइनस 0.9 मिलीमीटर देने आंसर राजी 0.1 मिलीमीटर तो बदी केस के मुंग चल कवले शो मुंग आई छी मुंग सरा द इंस्ट्रूमेंट या द लिस्ट काउंट तमाम ना उड़ी के मेजरमेंट सुमरा कवले शी 0.1 मिलीमीटर या बल मेथड जमुंग सर संग दे लिस्ट काउंट इज इक्वल टू स्मॉलेस्ट डिवीजन ऑन मेन स्केल मेन स्केल बाने द तमामुना उड़ी के डिवीजन सुमरे दे डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ डिवीजन ऑन वर्नियर स्केल अब दी वर्नियर स्केल बाने जमुंग सर टोटल नंबर ऑफ डिवीजन सुमरे दे तदी वाणो चिकल मुंग डिवीजन वकू और ददी चिकम आंसर आ जाए तो मुंग सो लिस्ट काउंट ऑफ वर्नियर कैलिपर न पर मेन स्केल बाने द तमामुना उड़ी के डिवीजन चिकमी का ना गई बराबर 1 मिलीमीटर डिवाइडेड बाय और टोटल नंबर ऑफ डिवीजन ऑन वर्नियर स्केल ची के ना बराबर जमुंग सरा द 10 मिलीमीटर और द चिकलत पेबल डिवाइड के दिन राजी 0.1 मिलीमीटर उस दा लिस्ट काउंट जमुंग से द हर यो इंस्ट्रूमेंट तपारा मुख्तलिफी और द डिवीजन जमुंग तपारा द हर यो इंस्ट्रूमेंट तपारा द हर यो वर्नियर कैलिपर तपारा सही मुख्तलिफी खमुंगा द 9th फिजिक्स दा कौन उपाय की जमुंग सरा द लिस्ट काउंट या द कम डिवीजन सी के दा बदी तरीका वांदी अलबत्ता मुंग पदी की दा खबर कड़ी द हर यो इंस्ट्रूमेंट पर मुंग सरा लिस्ट काउंट से मुख्तलिफ हो किताब की दा सीधे मुंग सब बदी तरीका होगो अलबत्ता द हर यो इंस्ट्रूमेंट पर बद कसेम तरीके का टोटल नंबर ऑफ डिवीजन चेंज की नो बद तरीकी और दा नंबर ऑफ डिवीजन चेंज की नो बद मेथड बद हर यो डिवाइस पर से सेम भाई ब्या मुंग सरा वर्नियर कैलिपर की एरर राजी एरर मुंग वायु गलती था नो द्री किस्म सलूर किस्म पॉसिबिलिटी यो तो मुंग वायु 0 एरर यो तो मुंग वायु पॉजिटिव एरर यो तो मुंग वायु नेगेटिव एरर यो तो मुंग वायु नो 0 एरर नो 0 एरर मुंग दी तो वायु कना शिकल तो मुंग सरा पदी की गोरा सिंपल दो स्केल्स दी यो तो मुंग सर दे दा मूवेबल स्केल दी तो मुंग वायु वर्नियर स्केल यो तो मुंग सर दे फिक्स स्केल वगैरह दा फिक्स को ऑलरेडी जमुंग सर फिक्स थे दा यो 0 दलते के यो 0 दलते के तो दा 0 जमुंग सरा मुमकिन है चेदना मख के राशि या मुमकिन है चेदना चरतलाशी शातलाशी वही दा फिक्स को ऑलरेडी जमुंग सर फिक्स थे द वर्नियर स्केल 0 मुमकिन है जिससे वो शी जमुंग सरा द मेन स्केल द 0 न शातलाशी लगदा से जमुंग सर दे फॉर एग्जांपल द मेन स्केल 0 नो शायद ची द वर्नियर स्केल 0
بیکلاړ شي یا داسې پاسبلیټي راتلی شي چې مین سکیل 0 به خپل ځای او د ورنیر سکیل 0 د موږ سره فارورډ راشي. دا دوه پاسبلیټیز دي. نو کله چې د مین سکیل دا د موږ سره شو مین سکیل او دا د موږ سره شو ورنیر سکیل، دا شو مین سکیل او دا شو ورنیر سکیل. نو کله چې د مین سکیل او د ورنیر سکیل زیروګان یو بل کونسایډ کوي نه یو بل ته مخامخ نه نو داسې ایرر ته موږ څه وایو؟ زیرو ایرر. نو موږ څه لیکلی؟ if ورنیر سکیل 0 and main scale 0 are not coincide چې دا یو بل ته مخامخ نه نو داسې قسمه ایرر ته موږ څه وایو؟ زیرو ایرر. اوس یا دې موږ سره د دې نه ګس طرف ته راتلی شي یا د موږ سره هی طرف ته راتلی شي. نو په دې کیس کې بیا یو ایرر ته موږ پازیټیو ایرر وایو یو ته موږ څه وایو؟ نیگیټیو ایرر. نو پازیټیو ایرر به پازیټیو ایرر به دی که نه چې کله زموږ سره د ورنیر کیلیپر او د ورنیر سکیل 0 ټوورډز د رایټ راشي ټوورډز د رایټ راشي که نه نو په دې کیس کې موږ څه وایو چې دا زموږ سره کم ایرر دی؟ پازیټیو ایرر دی. سمپل موږ اکثر نمبر ځاکو که نه موږ وایو دا زموږ سره 0 دی د 0 دې طرف ته پازیټیو انسي او دې طرف ته صحیح نیگیټیو. نو هغه کیس دی که چېرې زموږ سره د ورنیر سکیل 0 ټوورډز د رایټ سایډ راشي نو په دې کیس کې یا دا کم ایرر چې دی ته موږ څه وایو؟ پازیټیو ایرر. نو ګوره if ورنیر سکیل 0 ټوورډز رایټ ښي طرف ته اب مین سکیل د مین سکیل زموږ سره د ورنیر سکیل 0 ښي طرف ته راشي رایټ سایډ ته او دا کم ایرر چې دی که نه دې ایرر ته موږ څه وایو؟ پازیټیو ایرر. بل زموږ سره یې نیگیټیو ایرر. نیگیټیو ایرر به دې الټه شي چې کله زموږ سره د ورنیر سکیل 0 ټوورډز د لیفټ لاړ شي ګس طرف ته دا خو به پیک شي. د مین سکیل 0 زموږ سره پیک شي خو د ورنیر سکیل 0 کله کله ګس طرف ته ځي او کله کله ښي طرف ته راځي او نو دې ته بیا موږ څه وایو؟ نیگیټیو ایرر. نو موږ څه لیکلی if ورنیر سکیل 0 ټوورډز لیفټ سایډ ګس طرف ته راشي اب مین سکیل د مین سکیل د موږ سره د ورنیر سکیل 0 ټوورډز د لیفټ سایډ راشي نو دا ایرر چې کوم دی که نه دې موږ څه وایو؟ نیگیټیو ایرر. بل د موږ سره یو بل الفاظ نو زیرو ایرر. نو نو زیرو ایرر موږ دې ته وایو که نه چې کله زموږ سره د مین سکیل 0 او د ورنیر سکیل 0 یو بل ته بیخي ایګزیکټلی شي کونسایډ شي او داسې قسمه ایرر ته بیا موږ څه وایو؟ نو زیرو ایرر. نو دا زموږ سره نننی ټاپک چې موږ به لیست کاونټ څنګه فایند کوو بیا په دې کې زموږ سره کم کم ایرر ځي یو وي نو زیرو ایرر یو وي زیرو ایرر یو وي پازیټیو ایرر یو وي نیگیټیو ایرر. نو انشاءالله په بل ویډیو کې ملاقات کوو. د لوی الله په امان.